बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज के दिन और आज की रात में ये दुआ जरूर मांगिए। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम नेक और जायज हाजतों को पूरा फरमाएगा। ये दुआ बहुत प्यारी दुआ है। इसे पढ़ने से सुकून मिलता है। आप दिल से आमीन कहते जाइए। मैं दुआ का आगाज कर रहा हूं। आप मेरे साथ दुआ में आमीन कहते जाइए और इस दुआ को दूसरे लोगों तक भी पहुंचाइए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें आमीन कहें। कौन जाने अल्लाह तबारक व ताला को किसकी आमीन पसंद आ जाए और उसी के सदके हम सबकी हाजतें पूरी हो जाए और हम सबका बेड़ा पार हो जाए। अल्लाह रहमान और रहीम, आमीन। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के बादशाह, ए तमाम मखलूक को पालने वाले, जिंदगी और मौत का फैसला करने वाले, आसमानों और जमीन के मालिक, पहाड़ों और समंदरों के मालिक, इंसानों और जिन्नों के मालिक, ए अर्शे अजीम के मालिक। ए अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, हम तेरे खताकार बंदे हैं, हम तेरे सियाहकार बंदे हैं। तू हमारी खताओं को न देख, अपनी रहमत को देख। ए अल्लाह, हमारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा, छोटे हो या बड़े, जाने अनजाने में जो भी गुनाह हमसे हो गए सबकी तू माफी अता फरमा। ए अल्लाह, हमें सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमा और हमारी तौबा को कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम गुनहगार हैं लेकिन तू हमारा मौला है। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के काबिल नहीं। ए अल्लाह, हम गवाही देते हैं तेरी तौहीद की कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। ए रब्बे करीम, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं। तू अपनी रहमत से हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ए अल्लाह, हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सीराते मुस्तकीम पर चलने वाला बना। ए अल्लाह, हमें ऐसी नमाज अता फरमा जिससे तू राजी हो जाए, ऐसे नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमा जिनसे तू खुश हो जाए। ऐ मेरे मौला, हमें ईमान पर जिंदा रख और ईमान पर ही हमारा खात्मा फरमा। ए अल्लाह, हमें तेरे अहकाम की पाबंदी करने वाला बना और हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, हमारी तमाम परेशानियों को दूर फरमा। जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा। जो कर्ज के बोझ तले दबे हैं उन्हें जल्द कर्ज से निजात अता फरमा। ए रब्बे अर्शे अजीम, हमारी और हमारे घर वालों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह, इस्लाम के दुश्मनों को भी हिदायत अता फरमा। ए परवरदिगार, हमें रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, हमें मांगना नहीं आता लेकिन फिर भी हम तेरे दर पर हाथ फैलाए खड़े हैं। इन टूटे फूटे हाथों से जो दुआ मांग रहे हैं उन्हें अपने करम से कबूल फरमा। ए अल्लाह, तू हर चीज पर कादिर है। हमारी तमाम दुआओं को अपनी रहमत और करम से मंजूर फरमा। ए अल्लाह, अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके दुनिया से रुखसत हो चुके तमाम मोमिनीन की मगफिरत फरमा। उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दे और उन्हें अज़ाब अकबर से महफूज फरमा। ए अल्लाह, जो बीमार है, जो परेशान है, जो किसी लाइलाज मर्ज में मुब्तला है, उन सबको शिफाए कुलिया अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे तमाम गुनाहों को माफ फरमा। हमें हर कदम पर कामयाबी अता फरमा। हमारे नसीबों को खोल दे। ए अल्लाह, जो बच्चे और बच्चियां इम्तिहान दे चुके हैं उनकी मेहनत को कबूल फरमा। उन्हें कामयाबी और उज्जवल भविष्य अता फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हम सब पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। ए अल्लाह, हमें और हमारी औलाद को इम्तिहानों में नुमाया कामयाबी अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे माँ बाप को सेहत, आफियत और लंबी उम्र अता फरमा। ए अल्लाह पाक, जो हमारे वालिदैन, बुजुर्ग और अजीज इस दुनिया फानी से रुखसत हो चुके हैं, ए अल्लाह, उन सब की मगफिरत फरमा और उन्हें अज़ाब अकबर से महफूज रख। ए अल्लाह, हमें, हमारे माँ बाप को और हमारे तमाम घर वालों को उन 70,000 खुशनसीब बंदों में शामिल फरमा जो बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल होंगे। ए अल्लाह, हमें पक्का, सच्चा और मुखलिस मुसलमान बना दे कि नक्शे एकदम पर चलने वाला बना दे।
اے اللہ ہمیں اور ہمارے والدین کو حج اور عمرہ کی سعادت نصیب فرما۔ اے اللہ موت سے پہلے ہماری مغفرت فرما اور موت کے وقت ہم پر خاص رحم فرما۔ اے اللہ مرتے وقت ہمارے لبوں پر کلمہ طیبہ جاری فرما، ہماری موت کو آسان بنا اور ایمان کی حالت میں اس دنیا سے اٹھا۔ اے اللہ قیامت کے دن ہم سے سخت حساب نہ لینا، اپنے کرم سے ہمیں معاف فرما دینا۔ اے اللہ ہمیں آخرت کو چاہنے والا بنا دے اور دنیا کی محبت کو ہمارے دلوں سے کم کر دے۔ اے اللہ ہمارے ہر عمل، ہر نیکی اور ہر دعا کو قبول فرما، ہماری نیتوں کو صاف کر دے اور ہمیں ریاکاری اور دکھاوے سے بچا لے۔ اے اللہ ہمیں سجدوں کی لذت عطا فرما، قرآن کی تلاوت کا شوق عطا فرما اور ہر وقت اپنی یاد میں مشغول رہنے والا بنا۔ اے اللہ ہمیں حرام رزق سے محفوظ رکھ، حلال رزق عطا فرما اور ہمارے رزق میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ جو بے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اور جنہیں تو نے اولاد دی ہے انہیں والدین کا فرما بردار بنا۔ اے اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے اور ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو آسانی میں بدل دے، دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے اور ناممکن کو ممکن بنا دے۔ اے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہماری تمام نیک اور جائز مرادوں کو پورا فرما۔ اے اللہ پاک جو کچھ تو نے ہمیں عطا کیا ہے ہم اس پر تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اے میرے مولا ہماری تمام مشکلوں کو آسان فرما دے۔ یا اللہ جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہی ہمیں عطا فرما۔ میرے پروردگار تو سن رہا ہے نا؟ اے میرے رب ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما۔ یا اللہ پاک اس پورے دن میں ہمیں اپنی رحمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس دن کو ہماری زندگی کا ایسا دن بنا دے کہ اس کے بعد ہم سے کوئی گناہ نہ ہو۔ اے اللہ خاص طور پر میرے دادا، میرے نانا، میری دادی امی، میری نانی امی، میرے خالہ، میرے ماموں اور ہمارے وہ تمام عزیز و قارب جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اور اس ویڈیو کو دیکھنے والے ہر بھائی اور ہر بہن کے بھی جو بڑے بزرگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کی مغفرت فرما۔ یا اللہ ان کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما، ان کی قبروں میں ٹھنڈک عطا فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ یا اللہ ان کی قبروں میں نبی پاک کی آمد کا صلہ عطا فرما، انہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی بنا دے اور انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ جن کے والدین حیات ہیں ان پر اپنی رحمتوں کی بارش فرما، انہیں صحت اور عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ نصیب فرما۔ اے میرے پروردگار ہمارے والدین پر رحم فرما، جس طرح انہوں نے بچپن میں ہم پر رحم کیا، جس طرح انہوں نے ہمیں پالا، پوسا، پڑھایا، لکھایا اور اس قابل بنایا کہ آج ہم تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا سکیں۔ یا اللہ اس مبارک دن کو ہماری زندگی کا بہترین دن بنا دے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہم سے راضی ہو جا، ہماری نمازیں، قرآن کی تلاوت اور ہمارے تمام نیک اعمال کو قبول فرما۔ یا اللہ ہم نے جو جو دعائیں مانگی ہیں، جو جو حاجتیں دل میں رکھی ہیں، جو جو مرادیں مانگی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ ہم سے جانے انجانے میں جو غلطیاں اور کوتاہیاں ہو گئی ہیں، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے پروردگار ہمیں ایسا عمل کرنے کی توفیق دے کہ تو ہم سے کبھی ناراض نہ ہو۔ یا اللہ ہم گناہگار ہیں، بدکار ہیں، لیکن تیرے در پر ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، تجھے منانے کا طریقہ نہیں آتا، بس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ
हम सब से राजी हो जा। या अल्लाह, हमें ऐसा हलाल और वसी रिज्क अता फरमा कि कभी किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े। हमारी तमाम परेशानियों को दूर फरमा, हमारे दिलों की छुपी हुई हाजतों को भी पूरा फरमा। या अल्लाह, जिस तरह तूने दुनिया में हमारे ऐब छुपाए हैं, क़यामत के दिन भी उन्हें पर्दे में रखना। ए रहमान, ए रहीम, अपनी रहमत को देख, हमारे गुनाहों को न देख। या अल्लाह, जो लोग इस चैनल के जरिए दुआ में शामिल हुए, उन सब की दुआओं को कबूल फरमा, उनकी जिंदगी में खुशियां अता फरमा, इस चैनल की हिफाजत फरमा और इसे हिदायत का जरिया बना। या अल्लाह, हमें भी हज और उम्रा की सादत नसीब फरमा, अपने घर काबा को देखने वाली आंखें अता फरमा, मदीने की गलियों में घूमने, गुम्बद देखसरा को देखने और दरूद और सलाम पेश करने की तौफीक अता फरमा। ऐ मेरे मौला, हम तेरे ही फकीर हैं, तू ही हमारा बादशाह है, तेरे सिवा हमारा कोई नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आमीन या रब्बुल आलमीन।